ये जामिया बाबुर रहमत है, एक इल्म अमल का गहवारा। चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे। कुरान को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे। कुरान को सीनों में चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे। कुरान को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे। कुरान को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, चेहरों पे तिलावत का, चेहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे, एक नूर सजाएंगे। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس
سجائیں گے، ایک نور سجائیں گے۔ قرآن کو سینوں میں ہم ایسے بسائیں گے، چہروں پہ تلاوت کا ایک نور سجائیں گے۔ قرآن کو سینوں میں چہروں پہ تلاوت کا ایک نور سجائیں گے۔